बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। रॉयल इंटरनेशनल पामस्ट एम ए शहजाद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। खान साहब अस्सलाम वालेकुम। जी बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह वालेकुम अस्सलाम। खान साहब, सबसे पहला सवाल तो इमरान खान से मुतल्लिक है। बुशरा बीबी ने उनसे मुलाकात की अटक जेल के अंदर जाके। इमरान खान का क्या बनता देख रहे हैं? आने वाले दिनों में उनका मुस्तकबिल है क्या? देखिए जी, मुलाकात उन्होंने की है तो वो तो अदालत ने भी कहा है कि मुलाकात से ना रोका जाए। वकला भी मिल सकते हैं, उनके अहल खाना मिल सकते हैं, तो ये तो एक रूटीन की बात है। तो हाँ, उससे पहले जो मुलाकात हुई तो उसके बाद कोई एक डायरी निकल आई कि जी ये डायरी पकड़ी गई। तो मैं कानूनी हवाले से कानून को भी जानता हूँ, तो उसकी कोई वैल्यू नहीं है। तो बल्कि उन्होंने खुद ही इनकार कर दिया, ये मेरी डायरी नहीं गालबन। तो ये ऐसी चीज़ है। तो खैर आइंदा आने वाले टाइम में मैं बुशरा भी, ज़ाहिर है बीबी का सवाल आया है, तो अगर आज अदालत में देखा जाए तो उन्हें ज़मानत मिली है। और मेरी एक पेशन गोई थी, मैंने शायद 2-3 महीने पहले की थी कि बुशरा बीबी गिरफ़्तार नहीं होंगी। तो अभी तक आपने देखा कि वो नहीं हुई हैं। अभी मौजूदा सूरत हाल में गिरफ़्तारी उनकी मुझे दिखाई नहीं देती है। जी खान साहब, अगस्त का महीना चल रहा है। अगस्त और सितंबर को अगर देख लिया जाए तो इमरान खान से मुतल्लिक आपकी जो कैलकुलेशंस हैं वो कहती क्या हैं? देखें, सितंबर का जो ये अभी अगस्त का महीना है, और अगस्त जो है वो 18 अगस्त से बेहतरी की तरफ आता है। और इत्तेफाक की बात है कि महल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी 18 अगस्त के हवाले से डेट्स आई हैं खान साहब के हवाले से, तो उसमें तो मैं पुरुम्मीद हूँ। बाकी रहा कि अगर हम देखें इस्लामाबाद हाई कोर्ट को, तो तोशा खाना की जो बेल का इख्तियार है वो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास है। गो क्या नोटिस हो गए, लेकिन डेट नहीं डली। इस चीज़ का मुझे बड़ा तशवीश रही कि क्या बात है, गो के डेट डल जाती है। हालांकि दूसरी चीज़ ये भी है कि अगर डेट ना भी डले तो 1 से 1.5 हफ्ते के अंदर ऑटोमेटिक डेट भी डल जाती है। अच्छा, तीसरी बात यह है कि वकला हज़रात को चाहिए था अर्ली हेयरिंग की एप्लीकेशन दें, और उसमें भी काम नहीं होता तो सुप्रीम कोर्ट जाए। पता नहीं, शायद महल चले भी गए हों। तो खैर बेल तो खान साहब की अगर हम देखें, मैं समझता हूँ कि ये आइंदा आने वाले दिनों में हो जाएगी। लेकिन बेल होने के साथ साथ ही खान को अलकादर में गिरफ़्तार कर ली। गिरफ़्तार तो ऑलरेडी उसी में ही लपेट लेंगे। तो खैर कहने का मतलब ये है कि मैं इसको इस अंदाज़ में देखता हूँ कि 18 से पहले ये चीज़ हो सकती है। 3-4 दिन को इतने अहम नहीं है, खान साहब के लिए अच्छे नहीं हैं जो आइंदा आने वाले टाइम है। लेकिन 18 के बाद बेहतरी भी देखता हूँ। लेकिन फिर भी अगर वो गिरफ़्तार हो जाते हैं उसमें भी क्या कहते हैं अलकादर में भी, तो वो आफ्टर अरेस्ट जो है वो बेल अप्लाई करे, नीचे नहीं तो हाई कोर्ट में जाएँ। आगे तो चीज़ें हैं, वो तो खैर ये कानूनी एक लड़ाई है, ये चलती रहेगी अब। जी खान साहब, नैब तरमीम के हवाले से 18 तारीख जो है वो नोटिस जारी कर दिया है। फैसला शायद सुप्रीम कोर्ट सुनाए, क्या होता देख रहे हैं? देखें जी, बिल्कुल नोटिस लिया है तो उसमें ज़ाहिर है कोई ना कोई सुप्रीम कोर्ट ने माइंड अप्लाई किया होगा। उनके आगे जो भी कुछ आया उन्होंने सोचा होगा इसमें कुछ है, उन्होंने बिल्कुल बुलाया है, तो ज़ाहिर है कोई फ़ैसला तो आएगा। खान साहब, इमरान खान साहब की सेहत से मुतल्लिक लोगों को तशवीश है, चीज़ें सामने नहीं आ रही, क्या कहेंगे? देखें, किसी गालबन ज्योतिष ने कह दिया हिंदुस्तान के कि जी खान साहब जो हैं 20 तारीख तक, 20 अगस्त तक कोई उनकी सेहत में कोई या उनकी जानी हवाले से कोई अच्छी चीज़ नहीं है। तो सेहत तो अप डाउन हो जाती है, लेकिन मैं मुतमईन हूँ। बल्कि मैं चैलेंज ही करता हूँ उन ज्योतिष साहब को जो हिंदुस्तान के हैं, जैसे सोशल मीडिया पे चल रही है बात। तो मुझे बेशुमार लोगों के फ़ोन आ रहे हैं कि खान साहब को कुछ जानी ख़तरा है 20 को। तो मैं तो ये कहता हूँ कि 20 जो है ऐसी कोई बात नहीं है। 2, 7 और 9 जो ऐसी तारीखें हैं जो हमेशा खान साहब को जो है मदद देती नहीं हैं। तो मैं नहीं देखता, अल्लाह खैर करेगा, ऐसी कोई बात नहीं है। हाँ, कानून के हवाले से गिरफ्त में हैं, इसमें दांव पेच हैं। वकला ज़रा अच्छे तरीके से इस पे फ़ाइट करें, क्योंकि कुछ गलतियां हैं। मैं समझता हूँ कि जब वो शहादतों का मामला आया था वहाँ पे ओथ होना चाहिए था खान साहब के, अपना वो कोई अपना बयान देते, उसके बाद शहादतें, वो बात डिले होती आगे निकलती। चलें खैर, आइंदा गलती नहीं होनी चाहिए वो। और ख़ान साहब को पीर मंगल से बचना चाहिए, और कोशिश करें कि वो वकला हज़रात की हदायत के मुताबिक चलें। जी खान साहब, ये पीर मंगल से क्या मुराद है? पीर मंगल बस समझने वाले समझ गए हैं जी। अब मैंने कोई जुमेरात जुमा तो नहीं कहा है ना। जी इमरान खान को मद्देनज़र रखते हुए निगरान वज़ीर आज़म अनवरुल हक काकड़ साहब आए हैं, क्या देखते हैं? कोई तब्दीली, कोई बेहतरी के आसार हैं?
دیکھیے کاکڑ صاحب جو ہیں، میں ذاتی رائے کی طرف جاؤں اپنے دماغ سے تو مجھے تو بہت پسند ہے انوار الحق کاکڑ صاحب، کیونکہ وہ اس طرح کے فیصلے دبنگ کریں گے، یعنی ایسے کام کریں گے، وہ کسی ایک طرف نہیں، یعنی کسی ایک پہ چڑھائی نہیں کر دیں گے، کسی ایک کو بینیفٹس نہیں دیں گے، وہ سب کو ایک طریقے سے دیکھیں گے. جو لوگ قانون میں ہیں وہ بالکل پھنسنے، قانون سے کوئی بالا تر ہیں وہ بالکل آئیں، جنہوں نے کوئی جرم کیے ہیں، کچھ ایسے کیے ہیں، وہ ایسے میں آگے ان کے ہاتھوں بڑے اہم فیصلے دیکھتا ہوا مجھے دکھائی دے رہے ہیں ان کے ہاتھوں ہوتے، اور جس کی وجہ سے میں نے ایک بات پہلے بھی کی ہوئی تھی ایک، کہ ہاتھی کے دانت دکھانے کے اور کھانے کے، اور لوگ سوچتے تھے پتہ نہیں کون سا پرائم منسٹر آئے گا، لیکن میں نے کہا تھا دکھاواں گے سجی تو ماران گے کھبی، ایسی چیزیں ویسے ہی ہوا جس سے پوری پی ڈی ایم جو ہے ان کے واقعی 14 طبق روشن ہو گئے، جو میں نے کہا تھا 14 اگست کے بعد 14 طبق روشن ہوں گے، وہ ہو گئے ہیں. تو خیر یہ جو لوگ نیگیٹو ہے ان کے لیے بہتر نہیں، پوزیٹیو لوگوں کے لیے جناب وزیر اعظم موجودہ جو ہیں نگراں وزیر اعظم انوار الحق صاحب بہتر ہوں گے. صدر مملکت عارف علوی کا بڑا اہم سٹیٹمنٹ ایک سامنے آیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ سٹیک ہولڈرز اور سیاستدان جو ہیں وہ ذرا درگزر سے کام لیں. کوئی پیش رفت دیکھتے ہیں؟ دیکھو اب تو سارے لوگ انوار الحق صاحب کے بعد سارے کہیں گے جی ہم سلجھانے کے لیے تیار ہیں، تو اب تو ٹائم ہی گزر گیا ہے. پہلے مذاکرات کے ٹائم تھے، بڑے دور آئے لیکن نہیں کیا، قانون کی پامالیاں ہو گئیں، اور کیا کہیں اب ہم، وہ ایسے ایسی الیکشنز کی بھی ڈیٹیں نکل گئیں، لیکن اب انشاءاللہ قانون سے اب کوئی بچے گا نہیں، اللہ خیر کرے گا. جو بھی انہوں نے قانون بھی بنائے ہیں سب کچھ خود ہی پھنسیں گے سارے. جو جفر سمجھ میں آتا ہے مجھے، جفر میں تو میں یہی دیکھتا ہوں کہ آئندہ آنے والے ٹائم جو پی ڈی ایم کے لیے بھی اچھے نہیں، کے لیے بھی اچھے نہیں ہیں. جی خواجہ آصف صاحب نے کہا ہے کہ جب تک رسک ختم نہیں ہوتا نواز شریف کو واپس نہیں آنا چاہیے. وہ تو آج کہہ رہے ہیں، میں تو 3 4 5 مہینے سے ریگولر کہہ رہا ہوں کہ وہ تھرمامیٹر سے چیک کرتے ہیں مٹی بھی گیلی ہے کہ سوکھی، کیونکہ نواز شریف صاحب جو گیلی مٹی پہ پاؤں ہی نہیں رکھیں گے. نمبر 2 یہ ہے کہ اب جب آ گئے ہیں الحمدللہ کاکڑ صاحب وزیر اعظم، تو اب تو بالکل ہی وہ نہیں رکھیں گے، ڈاکٹر نہیں جا دیں گے آنے کے لیے. خان صاحب موجودہ صورتحال میں الیکشنز آپ کو ہوتے نظر آ رہے ہیں؟ کاکڑ صاحب کے آنے کی وجہ سے دیکھیں سب سے پہلے ملک میں کچھ صفائی ہوگی، کچھ لوگ وانٹیڈ ان کو بھی گرفتار کیا جائے گا. آئندہ آنے والے ٹائم میں گرفتاریاں بہت متوقع ہیں، اور اسٹیبلٹی کی کوشش کریں گے لانے کے لیے، اس کے بعد الیکشنز آئیں گے. جی خان صاحب لوگوں کے سوال آپ کے پاس ہیں، ان کے کائنڈلی جواب ضرور دے دیں. جی ہاں، کافی سوالات ہیں، تو آج ٹائم کی شارٹیج ہے، کل میں بالکل جواب دوں گا، لیکن آج بتا دیتا ہوں میں. نعمان سعید صاحب ہیں، والدہ جو ہے راحت بی بی ہیں، 21/4/1999 ہے تاریخ پیدائش. باہر کا پوچھ رہے ہیں، آج کل لوگ باہر کا بہت پوچھ رہے ہیں، بالکل آپ کوشش کریں جی، اور اللہ کے حکم سے بالکل جائیں گے. بلقیس بانو، والدہ امت النصیر، تاریخ پیدائش 3/7/1990، شادی نہیں ہوئی، کب تک ہوگی؟ جی انشاءاللہ اللہ کے حکم سے یہ سال بہتر ہے، کامیاب ہے. پھر سوال آ گیا جی کہ جی کیا خان صاحب کو جان کا خطرہ ہے؟ نہیں جی، جان کا نہیں، ابھی تو قانونی گرفت میں ہے، قانون میں جب تک نہیں جال نہیں ڈالا گیا تھا اس وقت جان کا خطرہ، اب محفوظ ہے، میں یہ سمجھتا ہوں. تو اب وہ نیلسن منڈیلا بن کے نکلیں گے، اللہ خیر کرے گا. تسبیح ضرور پڑھیں، لا الہ الا انتا سبحانک انی کنت من الظالمین. اچھا اس کے بعد سوال ہے عاطف نذیر صاحب، والدہ سگراں بی بی، تاریخ پیدائش 1/1/1994، کیا میں کاروبار کر سکتا ہوں؟ بالکل نہیں کرنا جی، ابھی یہ ٹائم ہی اچھا نہیں ہے. کوشش کریں کہ 2 سال کے بعد کاروبار کریں تو وہ انشاءاللہ بہتر ہوگا. تو خیر کل ہم انشاءاللہ دوبارہ ملیں گے، اور نئے سوالات کے ساتھ، نئی پیشن گوئیوں کے ساتھ. اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا. تھینک یو جی.